अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। तो पिछली दफ़ा हमने यहाँ पर क्या बयान किया था? सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु की सीरत। सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत। तो आज हम इंशाअल्लाह उनकी खिलाफत बयान करेंगे। तो सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 35 हिजरी में खलीफा बने। तो उनकी जो खिलाफत का आगाज़ है वो ही बड़ा ख़तरनाक यानी मुश्किल तरीन है। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शहीद हो चुके थे, तो लोगों ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा कि आप खलीफा बने, तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया। तो वो मुसलसल 3 दिन तक खिलाफत से इनकार करते रहे। उसके बाद हालात जब बहुत ज़्यादा नाजुक हो गए, क्योंकि कूफा से, बसरा से, मिस्र से बहुत सारे बागी जिनकी तादाद हज़ारों में थी वो मदीना का घेराव कर चुके थे। हज़रत उस्मान शहीद हो चुके थे। तो लिहाजा फिर छठे दिन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खिलाफत के ऊपर अपने आप को राज़ी किया। नाजुक सूरत हाल थी और फिर उन बागियों ने भी हज़रत अली के हाथ पे बैत करना शुरू कर दी। तो पता ये चला कि इससे पहले जितने तीनों जो खुलफाए राशिदीन हैं, तो उनका जो खिलाफत का आगाज़ था, जो बैत थी, वो बड़े आसान तरीके से थी। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े मुश्किल हालात में आगाज़ हुआ। और बैत होते ही जो सबसे बड़ा मसला पैदा हुआ वो ये था कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शहीद हो चुके हैं, तो उनका किसास लिया जाए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद बड़े परेशान थे। अब जानता कोई नहीं था कि उनको कत्ल किसने किया है। नाइला से राब्ता किया गया, जब उनसे पूछा तो उन्होंने 3 बंदों के बारे में कहा कि जब मैंने देखा तो 3 बंदे अंदर थे। तो एक नाम उन्होंने लिया मोहम्मद बिन अबी बकर। ये वो सहाबी है जो अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बेटे हैं और सैयदना अली ने इनकी तरबियत की थी, यानी वो बेटा है जिसकी परवरिश सैयदना अली ने की थी। तो जब ये नाम सामने आया तो सैयदना अली खुद बहुत ज़्यादा परेशान हो गए और फ़ौरन मोहम्मद बिन अबी बकर को बुलाया। और जैसे ही वो आए तो उन्होंने कहा कि हाँ, मैं अंदर ज़रूर गया था, लेकिन मैं जब हज़रत उस्मान के सामने गया तो उन्होंने कहा, भतीजे, अगर आज आपके वालिद ज़िंदा होते तो उनको ये बात बहुत बुरी लगती, तो मैं शर्मिंदा होकर वहाँ से वापस आ गया। तो हज़रत नाइला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा कि हाँ, ये बात सही है। दूसरे जो 3 लोग थे उनको नाइला पहचानती नहीं थी कि वो लोग कौन हैं। तो लिहाजा हज़रत अली को हद लगाने के लिए उन लोगों को बुलाना था, फिर गवाहों की मौजूदगी में उनको सज़ा देनी थी, वो मौजूद नहीं थे। इस वजह से 2 जंगें हुई जो बड़ी मशहूर हैं हमारी तारीख में हज़रत अली की खिलाफत में। हज़रत अली 35 हिजरी में खलीफा बने, तो ये एक जंग हुई है 36 हिजरी में, जिसको हम जंगे जमल कहते हैं। जमल क्यों कहते हैं? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ऊँट पर बैठी हुई थी, ये जंग हुई। और दूसरी जंग हुई थी 37 हिजरी में, उसको जंगे सफ़ैन कहते हैं क्योंकि वो उस मुकाम पर हुई थी। तो लिहाजा ये गलतफहमियों की वजह से और चंद इख्तलाफात की वजह से ये जंगें हुई। हमें इनकी वजह से अपने अंदर कोई जज्बात पैदा नहीं करने चाहिए। आप तो जानते हैं उसकी वजह क्या है कि हमें हमारे अंदर कोई जज्बात नहीं होने चाहिए, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में सूरत तौबा की आयत नंबर है 100। आप जानते हैं वो कौन सी आयत है जी? तो उस आयत की वजह से जितने भी सहाबा के मुशाजरात हैं, तो हमें इसके गहराइयों में नहीं जाना चाहिए। इसके बावजूद हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला की जो खिलाफत थी बड़ी शानदार थी, बड़ी बेहतरीन थी और बड़े फ़हम व फरासत वाले थे। उसकी वजह कि आपने सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को अपनी खिलाफत में खड़ा किया वो अदल था। इसकी एक मिसाल मशहूर है कि मदीने का एक काजी था जिसको काजी शुरैह कहते थे, मशहूर काजी था। तो हज़रत अली की ज़रा गुम हो गई, तो उन्होंने एक यहूदी के पास अपनी वो ज़रा देखी, तो उन्होंने काजी के पास वो केस कर दिया कि ये ज़रा मेरी है। तो काजी शुरैह ने कहा हज़रत अली से कि अगर ये ज़रा आपकी है तो आप गवाह लाओ। तो गवाही के लिए उन्होंने अपना एक गुलाम और एक बेटा पेश किया। यहूदी से कहा, यहूदी ने कहा ये ज़रा मेरी है, इनका दावा झूठा है, इनका दावा सही नहीं। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला से काजी ने कहा कि बाप के हक में बेटे की गवाही और आका के हक में गुलाम की गवाही हम कबूल नहीं करते। हज़रत अली ने जवाब दिया कि आप नहीं जानते कि मेरा बेटा जनती है? तो काजी ने मुस्कुरा के कहा कि अगर मर्तबे के ऊपर भी फैसले होते तो आपका ये कहना ज़रा मेरी है तो इसके बाद तो फैसला बनता ही नहीं। ये दुनिया की अदालत है, आप गवाह लाएं।
تو حضرت علی کے پاس گواہ اور نہیں تھے، تو قاضی نے یہ فیصلہ دے دیا کہ یہ زرہ کس کو دی جائے؟ یہودی کو دی جائے۔ آپ دیکھیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس دنیا سے گئے تھے 44 لاکھ مربع میل پہ مسلمانوں کی حکومت تھی، آج ہمارا پاکستان 8 لاکھ پہ ہے۔ کیا ایسا حکمران ہے کوئی کہ قاضی اس کے خلاف فیصلہ دے اور وہ قاضی کے فیصلے کو مانے، اس میں اپنی آن کا مسئلہ نہ بنائے، اپنے مفاد کا مسئلہ نہ بنائے؟ یہودی جب عدالت سے باہر نکلا تو اس عدل کا اس کے اوپر اتنا اثر ہوا کہ اس نے فوراً کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گیا اور زرہ حضرت علی کے سپرد کر دی کہ یہ زرہ میری نہیں، میں جانتا ہوں آپ کی ہے، میں نے آپ کا عدل دیکھا۔ تو لہذا اس طرح انہوں نے عدل قائم کیا، اور اس کے باوجود انہوں نے اپنی یعنی خلافت کے اندر ہی ہندوستان کے اوپر جو حملہ ہوا تھا یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت کے اندر ہوا تھا، یعنی اسلام کی سرحدیں پھیلتی رہیں، ان کی خلافت کے اندر بھی پھیلتی رہیں۔ تو اس سے پہلے جتنے بھی سلسلے چل رہے تھے، کیونکہ حضرت عثمان شہید ہوئے تھے تو لہذا انہوں نے تمام کمانڈر اور گورنر بدل دیے تھے، تو بدلنے کی وجہ سے جو انتظامی امور تھے ان میں مسئلے پیدا ہوئے، لیکن جیسے ہی پیچھے سے جو سلسلے آ رہے تھے کسی کو بھی حضرت علی نے روکا، جہاد اسی طرح جاری رہا، وظائف اسی طرح دیے جاتے رہے، بیت المال اسی طرح منظم رہا، اسی طرح تعلیم کے سارے سلسلے اسی طرح چلتے رہے، یعنی ان کی خلافت کے اندر بھی یہ سب کچھ چلتا رہا۔ اب آخر میں کیا ہوا؟ آخر میں یہ فیصلہ ہوا کہ جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کا جو آپس میں مسئلہ تھا اس پہ 3 لوگوں کو مقرر کر دیا گیا کہ یہ فیصلہ کریں۔ یہاں پر خارجیوں نے ایک کام کیا، ان میں سے ایک خارجی تھا جس کا نام تھا عبد الرحمن بن ملجم۔ عبد الرحمن بن ملجم نے تلوار کو زہر لگائی، اور یہ وہ انہی لوگوں میں سے تھا جیسے جب فیصلہ ہوا تھا تو 12,000 لوگوں نے اکٹھے ہو کر یہ اعلان کر دیا تھا کہ فیصلہ کرنا تو اللہ کا حق ہے، قرآن کا حق ہے، تو انہوں نے بندوں کو کیوں دے دیا ہے، لہذا انہوں نے بغاوت کر دی۔ تو نہروان کے مقام پر پہلی جنگ جو ہوئی خارجیوں کے خلاف، جس میں 4,000 خارجی مارے گئے۔ تو آپ دیکھیں یہ بھی ایک بہت بڑا فتنہ جو مسلمانوں میں اٹھا تھا، اس کو سب سے پہلے جو ختم کرنے والے تھے وہ بھی سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ پھر ان شرارتی لوگوں میں سے ایک وہ شخص تھا جس نے اپنی تلوار کو زہر لگائی، اور سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فجر کی نماز پڑھنے جا رہے تھے تو انہوں نے چھپ کے پیٹھ کے اوپر وار کیا، تو اس وار سے آپ زخمی ہو گئے، کیونکہ زہر لگا ہوا تھا تلوار کو، تو وہ زہر آپ کے پورے جسم میں پھیل گیا۔ تو لہٰذا آپ نے وصیت کی، کیونکہ اس کو گرفتار کر لیا گیا تھا، کہ اگر میں اسی زخم کے ساتھ فوت ہو جاؤں، شہید ہو جاؤں، تو قصاص میں اس کو قتل کر دینا، لیکن اس کا مسئلہ نہیں کرنا، یعنی اس کی لاش کو بگاڑنا نہیں، بس قتل کر دینا۔ اگر میں بچ جاؤں تو پھر یہ میرا معاملہ ہے کہ میں اسے معاف کرتا ہوں یا اس کو سزا دیتا ہوں۔ یہ آپ کی آخری وصیت تھی۔ لہذا 21 رمضان 40 ہجری حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے رحلت فرما گئے۔ تو رحلت کے وقت آپ کی جو عمر تھی وہ 63 سال تھی، اور آپ کی جو خلافت کا دورانیہ ہے وہ 4 سال 9 مہینے، 4 سال 9 مہینے، کیونکہ ذی الحجہ کے مہینے میں آپ نے مسلمانوں سے بیعت لی تھی، اور رمضان میں یعنی 21 رمضان کو آپ اس دنیا سے رحلت فرما گئے۔ تو لہذا سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 63 سال کی عمر میں اس دنیا سے چلے گئے۔